यहाँ से जमपीर जाए, जमपीर कराची सुपर हाईवे नूरियाबाद से आप राइट लें टटा के ऊपर आगे जाएंगे, आप देखेंगे कि क्या नजारा है। वाह वाह, पंखे घूम रहे। क्या हाइट है इसकी ब्रिगेड साहब? 80 मीटर, 250 फुट। 250 फुट पे इन्होंने टरबाइन, कितने टरबाइन लगाए आपने? 33। और अगर आपको हुकूमत कहे कि भाई लगाओ तो आप अगले 2 साल में कितने हजार मेगावाट बिजली कर सकते हैं? तो उनकी ताकत में कितने वो स्पेंड कर सकते हैं, अनलिमिटेड है। 50,000 मेगावाट आप बोल रहे हैं एक कॉरिडोर में। तो पूरे पाकिस्तान में कितनी हवा है? कोई 1.5 लाख मेगावाट की कैपेसिटी। 1.5 लाख। अच्छा, ये जो इन्होंने बात की है, अगर आप ये जाएंगे, एक अमेरिका का एक ऑर्गेनाइजेशन, उसका नाम है एनरेड, जो नेशनल रिन्यूएबल एनर्जी लेबोरेटरी है, उन्होंने और यूएसएड ने पाकिस्तान में इन लोगों के साथ मिलकर ये विंड मैप लगा के इन्होंने ये बात प्रूफ की है। ये मतलब ऐसी बात नहीं, हवा की बात नहीं है, कि इन्होंने प्रूफ किया कि भाई इतनी हवा है और जब हवा चलते रहती है तो पंखा घूमता है। अरे यार, क्लाइमेक्स, नेशनल, ये जितने पंखे वाले इन्वॉल्व हो, आपने यहाँ पर टावर भी बनाए, जो बड़े बड़े टावर हैं पाकिस्तान में बनाए। पाकिस्तान में। ये एक और बड़ी कमाल की बात है जो कई लोगों को नहीं पता है कि तारिक साहब के अंडर इन्होंने डेस्कॉन इंजीनियरिंग को पूरा प्रोग्राम दिया, जिसमें अब टावर बनना शुरू हो गए पाकिस्तान में। एक टावर की, अभी फिर से मैं पूछता हूँ, कितनी हाइट है साहब टावर की? हब हाइट उसको कहते हैं, ऊपर जहाँ वो आके रेस्ट करता है, 80 मीटर। 80 मीटर यानी 250 फुट। 250 फुट के टावर जो कि ये कितनी हवा को बर्दाश्त कर सकते हैं? ये 150 मीटर फी सेकंड की हवा को बर्दाश्त कर सकते हैं। यानी ये एक जो विंड टरबाइन होता है, जो विंड फैन जो होता है, उसका एक ब्लेड की क्या लेंथ है साहब? जो हम जो लगा रहे हैं 37 मीटर और 6 टन है वजनी। 37 मीटर। आप सोचो, 37 मीटर का एक ब्लेड, तो 2 ब्लेड जब लगाएंगे तो 77 इसका जो डायमीटर बनता है, वो डिप्लॉयड डायमीटर वो 77 मीटर। 7 जब ये घूम रहा है, इसीलिए ये जमीन से इसको इतना आप ऊंचा लगा रहा है। अब ये इतना तेज जब घूम रहा है और अगर 150 मीटर पर सेकंड की हवा इसको धक्का भी दे तो ये नहीं गिरेगा। और ये आप लोगों ने पाकिस्तान में बनाया है और आपने डेस्कॉन को सारा कुछ दे के तो उनसे बनवाया है। जो कंपनी, जो हमने जर्मन कंपनी को जो लिया था, उन्होंने कहा था इसको ट्रांसपोर्ट करना पड़ता है और वहाँ से जो दीगर, तो उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में जब आए, जो पाकिस्तान के बारे में एक इमेज दिया होता है, और पहली बात तो आप कुछ वो कह रहे थे कि किसी को, रिपोर्टर्स को ये कहा मेरी तरफ से प्लीज ये रिक्वेस्ट या रिक्वायरमेंट, पाकिस्तान पूरा भरा पड़ा है ऐसे लोगों से। तो आप नहीं, मैं तो जो साहब सीधी सी बात है, मैंने देखा, मैं डेस्कॉन इंजीनियरिंग गया, उनकी वो भी लगी हुई है वीडियो, यूट्यूब पे जाए वो भी देखें जो बना रहे हैं, इनका A to Z इनके। ये हमने फिर ये जर्नल्स को बताया कि ये पाकिस्तान जो है ना, ये वो वाला पाकिस्तान नहीं है। मुझे अभी भी याद है जब इनका हेड पहली दफा इस्लामाबाद आया, तो मैं वहाँ से वापस आपकी टरबाइन पे आऊँगा, क्योंकि मैं पाकिस्तान के बारे में जो बात करनी पड़ती है उस पर मैं हमेशा बात पहले करना चाहूँगा। प्लीज़, ये गलत तासुर जो पाकिस्तान का ये देते हैं, और ये खासतौर पे जो हमारा कुछ मीडिया वाले जो हैं, ये बहुत बुरा तरह पाकिस्तान को पोर्ट्रे करते हैं। अरे भाई मीडिया वाले, प्लीज यार, खुदा के वास्ते, अपना मुल्क, ये पाकिस्तान है, सोना है उसको। पाकिस्तान से ये पूछिए, मैं वापस आपको मुझे थोड़ा सा डिट्रैक्ट कर दे, लेकिन अब अगर आप वाशिंगटन टीवी CNN देख रहे हैं या उनका कोई चैनल देख रहे हैं, अगर आप उसमें कहें ना कि वाशिंगटन से पिक्चर आ रही है, तो वाशिंगटन में व्हाइट हाउस दिखाएंगे या उनकी कैपिटल जो बिल्डिंग है उसको दिखाएंगे। इधर आप इनसे पूछें कि इस्लामाबाद है, आप देखें ये क्या दिखाते हैं। इनसे पूछें लाहौर है, तो ये क्या दिखाते हैं। ये पाकिस्तानी टीवी वो तो करेंगे कभी, क्योंकि उनको तो अच्छा नहीं लगता कि मुसलमान कंट्री जो टेक्नोलॉजी इतनी आगे है और इसके लोग इतने इंडस्ट्रियस हैं, और इसका इनके जो लोग हैं जो 1 to 1 जो बैठते हैं दिमाग के लिहाज से ये दुनिया में सबसे बेहतर है, और इनकी अचीवमेंट जो हैं, और जो जिस वजह से ये हम सारे डरते हैं, जो हम लोगों ने अपनी हिफाजत के लिए जो हमने तदबीर कर ली और जो हमारे पास कुव्वत है, उसको उससे ये हमारे से बहुत घबराते हैं। तो हम ये प्रेजेंट बहुत गलत करते हैं। हम अपने आप को भी अनफॉर्चुनेटली इतना गलत प्रेजेंट करते हैं कि पाकिस्तान को हम अच्छा दिखाने में हमें क्या बात होती है। एनीवे, जब ये आए जर्मन, तो पहली दफ़ा ये जब इनका हेड जब पाकिस्तान आया पिंडी में, तो बार बार मुझे कह रहा है कि जी मुझे इजाज़त नहीं है, और हमें उन्होंने ये बताया कि जी ये आप जाएंगे, आप किडनैप हो जाएंगे, फलां हो जाएगा, ये हो जाएगा। मैंने कहा
میں اس کو ایئرپورٹ پہ لینے آیا. وہاں سے جب ڈرائیو کر کے اسلام آباد آ رہے تھے, نارمل اسلام آباد آ رہا تھا, تو مجھے کہتا کہ کوئی میں انگلش میں بول چکے سم فیسٹیول اور سم تھنگ گوئنگ آن ان دس کنٹری آف یورس اینڈ ان اسلام آباد. یعنی پاکستان میں اسلام آباد میں میلہ لگا ہوا ہے, پوچھ رہا تھا. تو یہ اتنا یہ گرین اور یہ صاف ستھرا کیسے, یہ روڈیں اتنی بڑی بڑی کہاں سے آپ نے یہ پہلے کی ہے؟ یہ تو میں نے کہا یہ آپ کے لیے تو نہیں بنائی ہے, تو پہلے کی ہے. تو وہ چپ ہو گیا, ہنسنے لگا. تو پھر تھوڑا سا آگے گئے تو گزرے تو وہاں ریڈ لائٹ آ گئی, تو ریڈ لائٹ پہ رک گئے. تو مجھے کہتا ہے کہ یو اسٹاپ ایٹ دیز ٹریفک لائٹس اینڈ آل دیٹ. تو ایسے میں نے اس سے پوچھا تو آپ اپنے ملک میں کیا کرتے ہیں؟ آپ اپنے ملک میں ٹریفک لائٹ آتی تو نہیں رکتے اس پہ؟ میں نے کہا آپ یہ کراس کریں نا, یہ اسلام آباد کی پولیس وغیرہ یہ ادھر ہی آپ کو دھر لیں گے. بالکل رکتے ہیں, آپ کے سامنے رکے. مجھے بائی دا ٹائم ہم اسلام آباد کو انٹر کر رہے تھے 0 پوائنٹ سے, تو اس کو سمجھ نہیں آ رہی تھی. وہ کہہ رہا تھا کہ یہ پاکستان ہے, یہ اسلام آباد ہے, یہ سب کچھ ہے. یہ تو میں نے آ کے دیکھا ہی نہیں کہ جرمنی میں رہ رہے ہیں انٹرنیٹ ایج میں کس طرح یہ ہمارے ملک کو پورٹریٹ کرتے ہیں. پھر میں نے اس کو کہا کہ جب بات چیت ہو رہی میں آپ کو اپنے ٹاور کی بات نہیں ٹاور نہیں آئی وانٹ ٹو, میں کل جرمن رہنے جو آپ وہاں کا انجینئر ہے, میں نے اس کا بھی ویڈیو بنایا ہے, اس کا انٹرویو ہے, اس کا انٹرویو یوٹیوب پہ ڈالا ہے جو ابھی بریگیڈیئر صاحب نے بات کری ہے. یہ آپ وہ دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ وہ کتنا ہیپی ہے ان لوگوں سے کہ وہ تو ورکنگ لیول پہ کام کر رہے ہیں نا. اس کو تو اصل پاکستان اس نے دیکھا ہے, پتہ ہے اس کو, اور کوئی اس کو مسئلہ نہیں ہے. یہ تو وہ لوگ ہیں جن کے پاس ہر چیز کی اویلیبلٹی ہے, ریچ ہے, اس کے باوجود ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ یہ پاکستان. پھر اس کے منہ سے نکل گیا جب یہ سارا کچھ اس نے دیکھا کہ مجھ سے پوچھتا کہ آپ کبھی انڈیا گئے ہیں؟ میں نے کہا نہیں, لیکن میں دہلی میں ایک دفعہ جہاز رکا تھا تو میں نے دہلی کے ایئرپورٹ وغیرہ دیکھا. تو وہ کہہ رہا تھا کہ پاکستان اور انڈیا کے انفراسٹرکچر میں زمین آسمان کا فرق ہے, اور وہ کوئی آپ سے 25-30 سال پیچھے ہیں. یہ آپ نے 30 سال پیچھے آپ کا انفراسٹرکچر یا آپ کا ملک کس قسم کا ہے. پھر جب ان کو میں نے یہ بتایا کہ یہ ٹاور شاور اس طرح کی اس نے ہماری تو یہ انڈسٹری کافی ڈیولپڈ ہے, تو اس نے کہا کہ میں اس کو کراچی وغیرہ جا کے دیکھنا چاہوں گا. کوئی جا کے دیکھا تو انہوں نے اس کے اوپر جو آپ نے بات جہاں سے شروع کی تھی, یہ انہوں نے جو فیسلٹیز دیکھی, اور یہ کہ ایک کمپنی کے ساتھ کیونکہ وہ ہمارا آفیشیل کانٹریکٹ تھا, اس کی فیسلٹیز جا کے دیکھ رہے تھے, اور اس پہ انہوں نے کہا کہ یہ تو یہاں بنا سکتے ہیں, اور ہم اس میں اپنے سیف گارڈ ڈال دیں گے, اور ہم اپنی جو ہماری اسپیشل مشینز ہوتی ہیں وہ ہم یہاں دے دیں گے, اور آپ بھی یہاں بنائیں تو یہ سارا ٹرانسپورٹیشن کاسٹ ہو. میں صرف اس پہ کہنا یہ چاہتا ہوں کہ جب اس ٹاورز کو بنایا 33 میں سے 8 یہ باہر سے لائے اور 25 ہم نے پاکستان میں بنائے. تو اس کی ورٹیکیلٹی ٹیسٹ انہوں نے جب کیا, ورٹیکیلٹی ذرا مطلب وہ اس کی سدھائی بالکل جس طرح وہ دیوار اس کی ذرا ناپ ہوتا ہے, نیچے سے تھوڑا سا چوڑا ہوتا ہے, پھر وہ آپ سے غور سے آپ کو بڑے غور سے دیکھا تھوڑا سا پتلا ہوتا ہے, لیکن اس کی اسٹرینتھ کمزور نہیں ہوتی, کیونکہ اس نے اپنے اوپر کوئی 60 سے 70 ٹن کا تو وہ جو مشین کا وہ ڈبہ ہوتا ہے, اور 30 ٹن کے وہ پنکھے. تو آپ سوچتے ہیں میں نے بریگیڈیئر صاحب یہ سارا ویڈیو ہے اس فیکٹری, اتنا وہ فیکٹری بھی ان کے انڈر ماشاءاللہ, تو یہ سپرویژن کے اندر یہ بنی ہے, وزن جو اٹھانا پڑتا ہے, وہ لائنیں بچھائی ہیں اور سارا کچھ, اور وہاں سے بھی ٹرانسپورٹ ہو کے یہاں آیا. وہ انہوں نے, اور یہ سب یہ جو ہے اسی ٹائم فریم میں بنا جو کہ کوئی. لیکن یہ میں آپ کو بتا رہا تھا کہ جب ٹاور کی انہوں نے ٹیسٹنگ کی تو انہوں نے کہا کہ جو اس کی ورٹیکیلٹی ٹیسٹ ہے, یہ جو آپ کے باہر سے 8 ٹاور ہیں اس سے بہتر ہے. اچھا, اب میں آپ کو ایک اور بات بتا دیتا ہوں. یہ ٹاور جو ہے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو ایکسپورٹ کریں, کیونکہ ہم جو ہے اس طرح مطلب آپ نے ٹریل بلیزنگ کام کیا, یو نو. اب یہ جتنے یہ انڈسٹریز ہیں ان کو سب لگا کے تو پاکستان میں ونڈ ٹربائن آپ بنانا شروع کریں. یہ پاکستان میں یہ بتا رہا ہوں, آپ بہت آپ تھینک یو, آپ مجھے خام میں اتنا پروجیکٹ نہیں خام مجھے میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ پاکستان کی کہانی یہی ہے, اسی قسم کا پاکستان ہے. قائد اعظم کو دیکھیں نا, نہ 1 انچ زمین, کرسچن برٹش حکومت, ہندو میجورٹی, ایک پیس آف لینڈ نہیں ہے. علامہ اقبال کی سوچ امپلیمنٹ قائد اعظم, ادھر سے یہ